अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लेट्स टॉक विद अबी नसीर में खुश आमदीद। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐलान कर चुकी नवंबर के महीने में बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है। नवंबर का महीना फतुहात का महीना होगा। नवंबर के महीने में हम एक कॉल देंगे जो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की होगी, और उस वक्त सब घर पे बता के आएंगे कि अब अगर हम वापस नहीं आए तो हमारे जनाजे पढ़ लिए जाएं। जब तक इमरान खान आजाद नहीं होते, जब तक अडयाला जेल की सुलाखें मोम नहीं होती, उस वक्त तक हम लोग घरों में नहीं बैठेंगे। जबकि हुकूमती इत्तेहाद ये कहता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाजी सियासत ना अच्छी मईशत देख सकती है, ना मुल्क में आम देख सकती है, ना मुल्क को सही डगर पर चलता देख सकती है। मुल्क के तमाम तर मामलात को डीरेल करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट प्रायोरिटी है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये समझती है कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा रहा है। इमरान खान को बेजा हब से बेजा में रखा गया है। इमरान खान पर तमाम तर मुकदमात सियासी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत पर तमाम तर मुकदमात सियासी हैं, और हुकूमती इत्तेहाद ये क्लेम करता है कि तमाम ममालिक के साथ ताल्लुकात खराब करने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, मईशत को तबाह करने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, और पाकिस्तान में दहशतगर्दी को दावत देने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पलट के जवाब देती है कि हमारे दौर में जीडीपी 6% थी, और हम इस वक्त जब देखते हैं तो मुल्क का मुआशी निजाम सिसक रहा है, आखिरी सांसें ले रहा है। हम लोगों ने पेट्रोल 150 रुपए लीटर बेचा, जबकि आप 250 रुपए लीटर बेच के क्लेम कर रहे हैं कि मईशत सही डगर पे चल रही है। मामलात क्या हैं? क्या सवाबी जलसे के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोमेंटम पकड़ चुकी है कि बड़े जलसे कर सके, अवाम को इकट्ठा कर सके, अवाम को सरगर्म कर सके कि बानी पीटीआई इमरान खान को जेल से रिहा करवा लिया जाए? क्या हुकूमत इस काबिल है कि वो इन धरनों और एहतजाज को खत्म कर सके और वाकई आलमी दुनिया के साथ मामलात अच्छे कर सके? और खास तौर पे ट्रंप की सदारत के बाद क्या हुकूमत तमाम तर मामलात को उस तरह चला सकेगी जिस तरह हुकूमत क्लेम कर रही है? आज के हमारे पैनलिस्ट में मौजूद होंगी रिजवाना गजानफर साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, और हमें ज्वाइन करेंगे गुलाम अब्बास हरल साहब, सीनियर कानूनदान हैं, और हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन करेंगी मुसर्रत नियाजी साहबा। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम पैनलिस्ट का। आई वुड लाइक टू स्टार्ट फ्रॉम रिजवाना गजानफर साहबा। रिजवाना गजानफर साहबा, हाउ डू यू थिंक सवाबी जलसे के बाद क्या आप इस काबिल हो गए कि अवाम को दोबारा इकट्ठे कर सकें? क्या अब अली अमीन गंडापुर गायब नहीं हुआ करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हम अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले भी इस काबिल थे, और हमने हमेशा जब भी अवाम हमारे साथ है, सबसे बड़ी ताकत अवाम की ताकत है, जो कि 8 फरवरी को सारी दुनिया ने देख लिया, इन लोगों ने भी देख लिया, जो फार्म 47 की जो हमारी हुकूमत है सो कॉल्ड, उन्होंने भी देखा कि अवाम की ताकत हमारे साथ है, कि इन्होंने हमसे इंतखाबी निशान भी छीना, हमने उस तरह कन्विंसिंग भी नहीं कर सके, कोई कंपेन नहीं की। लेकिन आई सल्यूट माई अवाम कि जिस तरह वो 8 फरवरी को निकले हैं, और उन्होंने डिफरेंट कोई बैंगन तो कोई ट्रैक्टर तो किस किस को उन्होंने ढूंढ ढूंढ के वोट दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने मैक्सिमम मेजॉरिटी जो है वो हासिल की, जो कि मेरा ख्याल है इन लोगों के लिए बड़ा अनएक्सपेक्टेड था, बड़ा शॉकिंग था। इसी वजह से रिजल्ट रुक गए। रिजवाना साहब, आपने एक बड़ी मानी खेज बात की, बड़ी मानी खेज बात की। ज़लज़ले पे मैं गुजारिश कर दूं, मेरा एक सवाल ले लीजिए फिर फरमाइएगा। आपने बड़ी मानी खेज बात की कि आप इस काबिल हैं कि आप इमरान खान को छड़वा सकते हैं। 16 माह से आप लोगों ने जो कुछ किया आपके सामने है, और इमरान खान के अपने घर में लड़ाई है बहनों और बीवी के दरमियान, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान में लड़ाई है, क़यादत में लड़ाई है। सवाबी का कल का जलसा यूं लग रहा था जैसे अली अमीन गंडापुर को बकअप किया जा रहा है कि आपको जो लोग उंगली करा रहे हैं, जो लोग आपकी क़यादत से नाखुश हैं, जो लोग आपके गायब होने से नाखुश हैं, वो हमारे नहीं हैं, वो मुनाफिक हैं।
देखिए, सबसे पहली बात कि ये जिस तरह की बातें उड़ाई जा रही हैं कि जी उनकी आपस में लड़ाई है, उनकी हम पीटीआई के इतने करीब हैं, हमारा मिलना जुलना होता है, हमें नहीं पता, लेकिन आप लोग जिस तरह से ये अफवाहें उड़ा रहे हैं कि उनकी आपस में लड़ाई है, क़यादत की आपस में लड़ाई है, ऐसी बिल्कुल बिल्कुल कतई कोई बात नहीं है। आपने और कल ये की भी एक शेख तरीका वकास है, अकरम की तकरीर ये सुनी है इस मैडम? वस्तायत का एक तरीका है मैं कि जब गुजारिश आप कर कहते हैं रहा ना हूं, कि आप हर आपने सॉरी शेख वकास अकरम साहब की सारी तकरीर सुनी है? जी हाँ, उन्होंने क्या कहा कि अली अमीन गंडापुर के खिलाफ जो बात करेगा, वो आतिफ हो, वो आसिफ हो, वो कोई हो, हम उसको मुनाफिक मानते हैं। तो इसका क्या मतलब है? एक जी बिल्कुल, जलसे को मैं जिरगे जवाब का दे रही नाम हूँ। देके आप पहले अपना सवाल बिला आप पहले अपना सवाल कंप्लीट कर लें ताकि उसी हिसाब से मैं जवाब दूं। मैं गुजारिश ये कर रहा हूं कि जब आप जी बात कर रही होती हैं तो जाहिर है आपकी बात से सवाल जन्म लेता है। तो जी बिल्कुल, आपकी बात ठीक है, बीच में थोड़ी सी आपकी ना आवाज ब्रेक हो रही है। अभी अच्छा, मेरी आवाज आपने क्लियर ये है? मेरा सवाल पहुंच गया आप तक? जी मुझ तक ये सवाल पहुंच गया कि जो वकास साहब ने जो बात की, बिल्कुल ये बात है। इस तरह की चीजें देखें, 2-3 दफा जिस तरह से अमीन गंडापुर के साथ हुआ कि उनको वहां से उठा लिया गया, फिर वो नहीं पहुंच सके, फिर दूसरी दफा फिर ये हुआ, तो उससे जो है वो अगर कुछ लोगों के माइंड में एक चीज आई है तो वो उन्होंने उस हवाले से बात की है, वरना देखे बात पे ही आ जाती है कि उस तरह से ऐसी कोई बात नहीं है। जिस सख्ती के साथ हमारे जलसों में या जिस तरह से अगर हम लॉन्ग मार्च करना चाहते हैं, अगर हम पीसफुल होके आना चाहते हैं तो रोका जाता है। इधर हम बात करते हैं कि जी हमने लॉन्ग मार्च करनी है या जलसा करना है, तो एक आफत आ जाती है, सारे मुल्क को बंद कर दिया जाता है, नेट बंद कर दिया जाता है, कंटेनर लगाए दिए जाते हैं, सारा कुछ कर दिया जाता है। आपको याद होगा हमारे दौर में बिलावल भी वो अपनी जलसी लेके आए थे जब कांपे टांग रही थी, मौलाना फजलुर रहमान और सब लोग आए, हमने तो कोई कंटेनर नहीं लगाए, हमने तो कोई नहीं रोका। ठीक है, रिजवाना साहबा, मुसर्रत नियाजी साहबा हमारे साथ मौजूद हैं। एक सेकंड, तो वो तो जाहिर है उनके साथ नहीं थे। अब ये जो सिर्फ अफवाहें फैलाई जा रही है, यानी हर तरीके से पीटीआई को दीवार के साथ लगाया जा रहा है कि अफवाहें फैलाओ, इनमें फूट डलवा दो, खाम खा की ये जो बातें हैं इनमें कोई सच्चाई और सदाकत नहीं है। अमीन गंडापुर को एक दफा उठा लिया गया, पहुंचने नहीं दिया गया, और फिर उसके बाद इस तरह की जो है ना ये ऐसी बातें फैलाई जा रही है, जो कि मेरा ख्याल है मुसर्रत नियाजी साहबा, है। आप माजी में जलसियां लेके इस्लामाबाद पहुंचते रहे हैं और अभी आप ख्वाब देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बनेंगे। रिजवाना गजनफर साहबा क्लेम कर रही हैं कि वो जलसे नहीं, वो रैलियां नहीं, वो छोटी छोटी जलसियां थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बात दरअसल ये है कि इंसान अपने तरीक़ाकार से सोचता है, और मेरी बहन रिजवाना का तरीक़ाकार अपना है कि वो अगर मार्च को अगर वो जलसी कह रही हैं तो उनका अपना नुक्ता निगाह है। अलबत्ता हमारी जलसियां, जो इनकी नज़र में जलसियां, वो ये नहीं होती कि जो इनका भड़के मारने वाला KPK का सुल्तान राही बैठा हुआ है, उस तरह का नहीं है कि कभी बुरखा पहन के निकल जाऊं और कभी किसी की तरह से मैं कि मुझे तो किडनैप कर लिया है, मुझे तो उठा लिया गया, और फिर पता चले कि शाम को वो खुद ही डायरेक्टली जो है ना अपनी असेंबली में पहुंच जाए। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मेरी बहन, इस तरह के ना एहतजाज को पसंद करती है। हम जो जलसा करते हैं, मेरे चेयरमैन ने कहा था कि जब हम पहुंचेंगे तो उसके बाद खान साहब अपना बोरिया बिस्तरा बांध लें, हम उन्हें घर भेज के रहेंगे तो वो उससे कायम रहे, और आपको घर भेजा नहीं। लेकिन एक सेकंड, सॉरी, मैं थोड़ा सा करूंगी कि हमने तो उन्होंने आपकी बात पूरी सुनी है, को आने दिया था, उन्होंने आपकी बात को आने दिया था, कोई रुकावट नहीं डाली थी। आप शायद भूल रही हैं बहन, उनको मुकम्मल कर लेने दीजिए। अच्छा ठीक है, ठीक है। मेरा क्वेश्चन था बस कि हमने तो बड़ी स्मूथ तरीके से आने दिया था। ये देखिए, मसला ये कि इनका जो है ना, ये इनका पेशेंट तो आप देख सकते हैं कि ये इनका लेवल है। देखिए क्या पेशेंट है इनका कि आप मेरी बात को भी कंप्लीट मेरी बहन होने नहीं देना चाह रही। बात दरअसल ये है कि इन्होंने कहा कि कभी कहा कि अमेरिका ने हमारी गवर्नमेंट खत्म करवाई, कभी कहते थे कि हमारे मुसल्लह अफवाज पर कहते थे, कभी हर एक पे एलिगेशन लगाए। तो मेरे चेयरमैन ने तो कहा था कि आपकी गवर्नमेंट गिराने का सिलसिला मैंने बिलावल हाउस किया,
اور پھر ہم نے قانونی طور پر عدم اعتماد کے تھرو آپ کو گھر بھیجا، جس کو اب تک کہتے ہیں کہ مجھے جو نا آپ لوگوں نے اقتدار مجھ سے چھینا. اور میری بہن کہہ رہی تھی فارم 47 کی پیداوار ہے یہ. ارے میری بہن، فارم 47 کی پیداوار کیا پورے تینوں صوبوں میں فارم 47 آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اور KPK کے اندر جہاں آپ کے جو نا لوگوں کو جو ملے ہیں ووٹ بینک ملا ہے وہ ٹھیک ہے. یہ دیکھیں، یہ کرکٹ کا میدان نہیں ہے، یہ جو ہے نا ملک کی سیاست ہے. تو میں کہتی ہوں KPK کے اندر نہیں، پورے پاکستان کے اندر سیاست کرے. کرکٹ خود کھیلنے کا جو ٹائم تھا نا خان صاحب کا، وہ ختم ہو چکا، اور ان کو کہے سیاست کرے، کیونکہ سیاستدان ہے نہیں. مسرت نیازی صاحبہ، ہمارے ساتھ غلام عباس حرل صاحب موجود ہیں، تجزیہ کار ہیں، سینئر قانون دان ہیں. غلام عباس حرل صاحب، ہاؤ ڈو یو تھنک، آپ نے پاکستان تحریک انصاف کا ویژن بھی سنا، آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کا ویژن بھی سنا، آپ کیا سمجھتے ہیں موجودہ سیاسی صورتحال میں کون صحیح ڈگر پہ ہے؟ کیا بلاول بھٹو زرداری وہ پرفارم کر رہے ہیں جس کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ بلاول فیوچر کے وزیر اعظم ہیں؟ اور کیا پاکستان تحریک انصاف اتنا کام کر رہی ہے کہ وہ عمران خان کو آزاد کروا پائیں گے؟ دیکھیں، ہماری جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں، یہ سیاسی اختلاف کو بڑھا کر سیاسی دشمنی میں جو ہے وہ تبدیل کر لیا انہوں نے. یہ ایک دوسرے کی جو رائے ہے اس کا احترام نہیں کرتے، ایک دوسرے کے مینڈیٹ کا احترام نہیں کرتے. اور جب ایک پارٹی جو ہے وہ دوسری پارٹی کو قبول کرنے کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کا سہارا ڈھونڈ لیتی ہے کہ بجائے اس کی مقبولیت کو اور اس کی رائے کو یا عوام کی رائے کو قبول کیا جائے، لیکن یہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کا سہارا ڈھونڈ کے اس کو کچلنے شروع کر دیتی ہے. جو بھی اپوزیشن میں آتی ہے یا پھر اپوزیشن کے بعد پھر حکومت میں آتی ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان جو نورا کشتی ایک ہو رہی ہے پچھلے 74 سال سے، جب تک یہ بند نہیں ہوگی تب تک اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کمزور نہیں ہوگی. اسٹیبلشمنٹ طاقتور ہوتی جائے گی، اور جو سیاستدان ہیں اور جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو پارلیمنٹ ہے، یہ کمزور سے کمزور ترین ہوتی جائے گی. غلام عباس حرل صاحب، ٹرمپ کے بارے میں بھی کہا جا رہا تھا، غلام عباس حرل صاحب، ٹرمپ کے بارے میں بھی کہا جا رہا تھا چونکہ اسٹیبلشمنٹ ساتھ نہیں ہے اس لیے جیت نہیں پائیں گے. 5 ملین ووٹ لیے انہوں نے. دیکھیں، وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ نے زور لگا لیا، وہاں پہ جو میڈیا تھا اس نے زور لگا لیا، جو بڑے بڑے میڈیا تھے انہوں نے زور لگا لیا کہ کسی طریقے جو ہے ٹرمپ کو جو ہے وہ ہرایا جا سکے. لیکن آپ نے دیکھا کہ پھر بھی جو ہے عوام کی جو رائے ہے اس کی عزت کی گئی اور اس کو مانا گیا. کیونکہ ہمارے ہاں تو بڑی الٹی گنگا بہتی ہے نا جی. ہمارے ہاں جو ہے اگر لوگ جو ہے اپنی رائے نہیں، آپ کیسے کمپیریزن کرتے ہیں غلام عباس حرل صاحب؟ کیا لوگوں نے اتنی بڑی تعداد میں ووٹ نہیں ڈالا یا وہاں کی اسٹیبلشمنٹ اتنی مضبوط نہیں ہے؟ دیکھیں، وہاں پہ سازش جو ہے وہ نہیں ہے اتنی مضبوط. چھوڑ دیں وہاں پہ، اس لیے میں نے عرض کیا کہ وہاں پہ جو ہے لوگوں کی رائے کا احترام کیا جاتا ہے، لوگوں کے مینڈیٹ کا احترام کیا جاتا ہے، اس کے ووٹ کا احترام کیا جاتا ہے. وہاں پہ بھی جو ہے نا اتنی سازش نہیں ہے. یہاں پہ تو اتنی بڑی سازش پہلے ہی شروع ہو جاتی ہے جب کوئی حکومت آتی ہے، اسی وقت یہ سازش شروع ہو جاتی ہے کہ اس حکومت کو گھر کیسے بھیجنا ہے. اور یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپوزیشن کے خلاف سازش کر رہی ہے. اپوزیشن PTI ہے. ہماری جو دیکھیں عابد صاحب، ایک بڑی اہم بات میں عرض کر رہا ہوں، یہ پاکستانی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ نے حکومت وقت کے خلاف سازش کی ہے. کبھی بھی انہوں نے جو اپوزیشن کے خلاف نہیں سازش کی. یہ پہلی دفعہ ایسا موقع آیا اس ملک میں کہ جو حکومت ہے وہ بھی اپوزیشن کے خلاف سازش میں مصروف ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اپوزیشن کے خلاف سازش میں مصروف ہے. تو یہ اس کے باوجود بھی یہ اس کو ختم نہیں کر پا رہے. اور آپ نے جو کہا کہ دیکھیں وہاں بھی سازش تو تھی لیکن لوگوں نے ووٹ دیا. بالکل. اچھا، میں گزارش کروں غلام عباس حرل صاحب، میں گزارش کروں، ہاؤ ڈو یو تھنک، ایک خبر ہے کہ قومی حکومت بنانے کا سوچا جا رہا ہے جو
काम करवाने थे हुकूमत से, हुकूमती इत्तेहाद से, वो करवा लिए गए। अब कोई कौमी हुकूमत बनेगी, इस हुकूमत के बस की बात नहीं है कि मामला चलाए जा सकें। इज इट ट्रू? देखिए, मैं बड़ी देर से आबिद साहब ये अर्ज कर रहा हूं, और इसके अलावा कोई सलूशन भी नहीं है। जो मौजूदा सियासी अदम इस्तेकाम है, अबवासी हालात आपके सामने है, इसके अलावा कोई इस वक्त सलूशन नहीं है। हम दल में फंसते जा रहे हैं कि इनको चाहिए कि मिनिमम एजेंडे पे एक जो है सारे फ्रीकैन जो है वो बैठकर, सारी सियासी जमातें बैठकर, सारे स्टेक होल्डर्स बैठ के एक मिनिमम एजेंडे पे आप एक जो है कुछ मुद्दत के लिए हुकूमत बना लें। उसमें सारी जो तबका फिक्र है और जो सियासी जमातें हैं उनकी शिराकत दारी होनी चाहिए, और उसके बाद जो है एक आजादाना एक इलेक्शन जो है वो अनाउंस हो, और फिर जब इलेक्शन जो करवाए जाएं उसमें कोई किसी किस्म की मुदाखलत ना हो, वो फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, जिसको अवाम वोट दे, जिसको मुंतखब करे, उसको आप इक़्तिदार दें, और जो इदारे हैं वो आप कानून के मुताबिक काम करें और एक दूसरे की अपनी डोमेन में रह के, और अदालतें जो हैं वो कानून के मुताबिक जो फैसले करें। ठीक है, और रिजवाना गजनफर साहब की जानिब चलेंगे। और बात मैं सॉरी बहुत शुक्रिया करना चाह रहा हूँ। आपने देखा है कि आज एक रिपोर्ट आई है जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो एक इदारा है, ह्यूमन राइट्स कमेटी है, उन्होंने बड़े अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। उन्होंने सिफारिशात जो है पाकिस्तान के हवाले से कुछ की हैं, और उन्होंने बड़ा खदशा ज़ाहिर किया है कि पाकिस्तान में बड़े मैसिव लेवल की जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, यहाँ पे फेयर ट्रायल नहीं है, यहाँ पे इंसानी हकूक जो है वो पामाल हो रहे हैं। और हमने 2010 में जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है उसके ऊपर हमने साइन किए हुए हैं, उसको अडॉप्ट किया हुआ है, और हमारे ऊपर इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक हमारे ऊपर ये पाबंदी है कि हम उसको फॉलो करें। लेकिन हमारे यहाँ बड़े शदीद किस्म के खदशात यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स कमेटी ने। ठीक है, मुसर्रत न्याज़ी साहबा, जब आपके दौरे इक़्तिदार में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पे कड़ा वक्त था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे कड़ा वक्त था, आपने उस वक्त क्यों नहीं अलम बुलंद किया कि ये जो सियासी इंतकाम की सियासत है ना, ये खत्म होनी चाहिए। अब जब आप पे कड़ा वक्त है, जो तारीख रकम हो रही है, आप कहते हैं कि हमारे ऊपर बड़ा जुल्म हो रहा है। जी, आप बात कर रहे हैं? रिजवाना गजनफर साहबा से मैं सवाल कर रहा हूँ। अच्छा, आपने नाम गलत ले लिया था। जी जी जी, रिजवाना साहबा, हाँ, आपने क्या प्लीज मैंने अर्ज किया, जब आपके दौरे हुकूमत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे जुल्म हो रहा था, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पे जुल्म हो रहा था, आपका वर्डिक्ट ये है कि वो तो जनाब इन्होंने करप्शन की थी। वो 2017 में जो नवाज शरीफ की हुकूमत गई थी वो तो वाकई एक करप्शन ज़दा माहौल के जरिए गई थी। लेकिन अब जब आपको तोशाखाना 1, 2 में धकेला जाता है तो आप कहते हैं नहीं, हमने करप्शन नहीं की। कि ये दास्तान आपने अपने दौर में खत्म करने की कोशिश क्यों नहीं की? पहले तो आप मुझे जरा उसकी डिटेल बताएं, जो जुल्म इनके ऊपर और पीपल्स पार्टी राना सनाउल्लाह को आपने पकड़ा, राना सनाउल्लाह को आपने पकड़ा, शाहिद खाकान अब्बासी को आपने पकड़ा, एहसन इकबाल को आपने पकड़ा। दूसरी बात मेरी बात सुन लें, डिटेल्स आप तक। जी अच्छा, एक तो वो जुल्म की मैं आपसे जो कह रही हूँ ना कि वो उसकी जरा मुझे डिटेल्स बता दीजिए। बता तो दूसरी बात सुनिए, राना सनाउल्लाह को पकड़ना थे, वो नून लीग ने पीपल्स पार्टी पे और पीपल्स पार्टी ने नून लीग के ऊपर बनाए थे। हमारा कोई मुकदमा हमने इनके ऊपर नहीं बनाया था। राना सनाउल्लाह को पीपल्स पार्टी ने पकड़ा था आपके दौरे हुकूमत में। इनके गए जो भी इनके मामला थे, इनकी जायदादों के मामला थे कि जी वो मेरी पाकिस्तान तो क्या वहां जायदाद नहीं है, इनके पास किसी मनी ट्रेल नहीं थी, इनके पास कुछ भी नहीं था, चाहे वो हो चाहे जरदारी साहब का वो सरे महल हो, जो भी हो। ये आपस का इनका लड़ाई झगड़ा चल रहा था। जो है ना, पीटीआई ने कोई इन पे मुकदमा उस तरह से नहीं बनाए। मुझे ये फरमा दीजिए, बात तो यहीं पे खत्म हो गई। रिजवाना साहब देख लीजिए, मेरी बात नहीं सुन रही। क्योंकि देखिए, पाकिस्तान में हमेशा से 2 जमातें रही हैं, तो ये इनकी हमेशा से यही मुकमका रहा है कि जी एक दफा बारी हम लेंगे तो आप चुप रहना, और तो आप लेंगे तो हम चुप रहेंगे। तो इसी तरह, इसीलिए तो 35-40 सालों से इनकी हुकूमत है,
मुझे बता दीजिए कि पाकिस्तान आज कहाँ पे खड़ा है, हम कितने कर्जों में दबे हुए हैं। हम देखते हैं कि ये दो खानदानों की तो जायदादें पता नहीं दुनिया के सैकड़ों मुल्क में फैली हुई हैं। इनके पास तो सब कुछ है। रिजवाना साहब मुझे मौका तो दीजिए, मेरी बात तो सुन लीजिए, मेरी बात तो सुन लीजिए, मैं डिटेल बता दूं आपको। सब कुछ तबाह हो गया, ठीक है ना, ब्लेम तो उनको करना चाहिए। मुझसे डिटेल तो ले 40 साल से ये लोग बारियां ले रहे हैं, तो असल कल्प्रिट तो ये लोग हुए। अब ना एक ढंग का रिजवाना गजनफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुसर्रत न्याज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, गुलाम अब्बास हरल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रिजवाना गजनफर साहब, आपसे बात हो रही थी, आप फरमा रही थी कि इन्होंने 35-40 साल में कर्जे बहुत लिए, तो मैं आपके सामने डिटेल थोड़ी रख दूं, अगर आप मेरी पहले बात सुन लें फिर मेरा जवाब दीजिएगा। रिजवाना साहबा, अच्छा मैं आपको बता दूं, इन्होंने 35-40 साल में जब आपको गवर्नमेंट दी है ना, उस वक्त पाकिस्तान पे कुल कर्जा था 40,000 अरब, और जब आप गए हैं ना तो पाकिस्तान पे कर्जा था 62,000 अरब। यानी इन्होंने पिछले 35-40 साल में जब इनकी हुकूमत रही, ये 40,000 अरब पे पहुंचे, और आपने अपने 3.5 साल में 22,000 अरब कर्जा ले लिया। इसको किसको कहेंगे कि किसने जुल्म किया इस मुल्क के साथ? देखिए मेरी बात सुने, सवाल उससे पूछा जाता है जो बहुत दिनों से, जैसे ये दोनों हुकूमतें ले रही थी कर्जे और जो भी, और मुझे लग रहा है कि ये फिगर जो आप बता रहे हैं इसमें थोड़ा सा फर्क है, ठीक है? कोई फर्क नहीं है मैडम, आप इनको कंफर्म कर लें। नहीं, पहले देखें, हमारे पास जब हुकूमत आई है तो सूद दर सूद वाली बात थी कि हम सारा दे के भी जो है वो तब भी हमारा सूद खत्म नहीं होता था कि इस नहज पे पहुंच गया था। इदारे इन्होंने बेच दिए थे, मोटरवेज इन्होंने बेच दी थी, बाकी सब कुछ इन्होंने वो जो है वो गिरवी रख दिया था। दूसरी बात ये कि जिस तरह से उसके बावजूद हम PIA को कहाँ लेके गए, ठीक है, हम काफी बर्बाद कर ली। जो आपके वजीर हवाबाजी ने पूरी दुनिया में PIA को बदनाम किया। आज PIA अगर बिक रही है सिर्फ आपकी वजह से बिक रही है। हमारी वजह से क्यों बिक रही है? PIA आपके वजीर हवाबाजी ने ये कहा था, सुनिए, आपके वजीर हवाबाजी ने ये कहा था कि पाकिस्तान के पायलट अनपढ़ हैं, इनकी डिग्रियां जाली। मैडम आप सवाल ही नहीं ले रही, मुझे आवाज नहीं आ रही। मैं गुजारिश करूं, आपके वजीर हवाबाजी ने कहा था कि PIA का मेरी आवाज नहीं सुन पा रही जाता है। सलमान साहब मेरी आवाज मैडम तक पहुंचाइए प्लीज, मेरा सवाल तो पहुंचने दीजिए ना। मैडम मेरी रिजवाना साहब मेरी गुजारिश तो सुन लीजिए। आपके दौरे हुकूमत में आपके वजीर हवाबाजी ने यह कहा था हमारे पायलट्स की डिग्रियां जाली हैं, हमारे तैयारे खराब हैं और हम इस काबिल नहीं हैं कि हम दुनिया में फ्लाई कर सकें। और पूरी दुनिया ने आपने पायलट्स का मुस्तकबिल तारीख कर दिया। आप कह रही हैं आपने PIA को तबाह नहीं किया। हमारे वजीर ने एक बात कर दी तो तबाही हो गई। ये तबाही है। देखिए मैं गुजारिश करूं, मतलब मुझे समझ नहीं आती है कि 3.5 साल में हमने आगे सब कुछ तबाह कर दिया। मैडम मुल्क डूब गया, आप हंस रही हैं, अरसे से बैठ मुल्क डूब गया, आप हंस रही हैं। गुजारिश सुनिए ना, स्टील मिल की बात बताए ना, आप PIA की भर्तियों की बात बताए ना। हमारे वजीर ने एक बात कर दी, ठीक है, उनको नहीं करनी चाहिए। एक बात का इफेक्ट तो देखें चाहिए थी मैडम, एक बात का इफेक्ट तो चेक करें जरा, खुदा ना खासा मैं स्क्रीन, एक बात का इफेक्ट तो चेक करें। मैं स्क्रीन पे बैठा हूं, आप मुझे ऑन एयर इल्जाम लगा दें इस एंकर की जर्नलिज्म की डिग्री जाली है, तो मुझे बताएं मुझे कोई चैनल लेगा? देखिए मेरी बात सुने, उसमें बहुत से ऐसे थे जिनकी जाली थी, लेकिन उन्हें ओपनली नहीं कहना चाहिए था, ठीक है। जाली डिग्री बिल्कुल थी। आपने PIA का रेट तबाह कर दिया, आपने PIA के पायलट्स का फ्लाइट बंद करवा दी थी, तारीफ कर दिया था ना उन्होंने। ये बात उन्होंने अमेरिका से, लाहौर से डायरेक्ट फ्लाइट न्यूयॉर्क जाती थी, उन्होंने वो बंद करके तो अपने तैयारे को जो है वो अमेरिका के लिए उड़ाना शुरू कर दिया अपने मफाद के लिए। तो इस तरह से जब प्राइवेट उनको लाएंगे। रिजवाना साहबा, मुसर्रत न्याज़ी साहबा हमारे साथ मौजूद हैं। मुसर्रत न्याज़ी साहबा, आपका वर्डिक्ट लेना चाहूंगा। रिजवाना गजनफर साहबा जो कुछ कह रही हैं, इज इट ट्रू कि इनके ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने PIA को डुबो दिया? इनके ख्याल में दहशत गर्दी को दावत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने दी, यानी जो आपकी इत्तेहादी हुकूमत है? देखिए मेरे भाई, मैं एक बात बताऊं कि मुझे ये वर्डिंग अपनी बहन के लिए कहनी नहीं चाहिए, लेकिन बड़े
شرم کا مقام ہے کہ جس جٹھائی سے وہ مسکرا رہی ہیں اور لفظ کیا کہہ رہی ہیں کہ جی ہمارے جو منسٹر نے یہ بات کہہ دی کہ جی پی آئی اے کے جو پائلٹس ہیں وہ جو ہے نا ان کے لائسنس یا ان کی جو ڈگریز ہیں وہ جعلی ہیں، یہ بات کہہ دی. آپ مجھے بتائیں ایک منسٹر کتنی نان سینس بات کہہ رہے ہیں اور اس سے آپ کہہ رہی ہیں اور اس سے آپ اتنے مزے سے دوسرے کی باتیں نہیں سن پا رہی ہیں. میں تو اس کو جو ہے نا بہت ہی شیمفل بات کہوں گی. ایک چیز. دوسری بات یہ ہے کہ میری بہن فرما رہی ہیں کہ جی دہشت گردی پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں تھی. میری بہن پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جب آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ بنے تھے تو سوات کے اوپر پاکستان کا پرچم لہرانا جرم تھا. آپ نے وہاں پرچم لہرایا، آپ نے دہشت گردی کا خاتمہ کیا، آپ نے بلوچستان کے اندر جو مایوسی تھی اس کو ختم کیا. پاکستان پیپلز پارٹی آپ کی طرح چختی چلاتی نہیں ہے کہ جی ہم دھاوا بولیں گے، ہم لانگ مارچ کریں گے، ہمارے لیڈر کو نکالو، نہیں تو ہم کفن باندھیں گے، ہماری لاشیں نہ آئے تو راجے پڑھ لینا. پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ وقت گزارا جب میرے چیئرمین، میرے اپنے بابا جو ہے نا ان کا جنازہ جب سندھ کے اندر آتا ہے انہیں پھانسی دی جاتی ہے، یعنی کہ جوڈیشری مرڈر ہوتا ہے ان کا، تو ہم نے اداروں پہ چڑھائی نہیں کی. ایک وقت آیا 50 سال کے بعد کہ جی جوڈیشری نے خود اس کو تسلیم کیا کہ یہ ظلم ہوا بھٹو صاحب کے ساتھ. اچھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب، دیکھیں میری قائد شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کیا جاتا ہے. مجھے بتا دیجئے کہ کیا آصف علی زرداری صاحب نے یا ان کے بیٹے نے یا ہماری کسی لیڈرشپ نے کوئی ایک لفظ کہا ہو؟ ورنہ ہم کہہ سکتے تھے جلاؤ کرو، گھیراؤ کرو، ایسا لفظ نہیں تھا، بلکہ کیا کہا؟ پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. دوسری بات میری بہن فرما رہی ہیں کہ جی ایک باری ان کی، 2 باری ان کی، سب سے زیادہ قرضے. دیکھیں آپ اینکر ہیں، منجے ہوئے انسان ہیں. میرا دوسرا بھائی کھرل صاحب بھی بیٹھے ہوئے تجزیہ کار ہیں، وہ اس چیز کو بتائیں گے کہ پاکستان کی ہسٹری میں سب سے کم قرضہ جب بھی گورنمنٹ آئی پاکستان پیپلز پارٹی نے لیا. دوسرا جو 2.5-3 سال، 3.25-4 سال کے اندر جو ملک کو انہوں نے ڈبویا وہ ان کو نظر نہیں آیا کہ اتنے قرضے جو 70 سال میں نہیں لیے گئے وہ آپ نے تقریباً 3.25-4 سال کے اندر لے لیے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو ظلم کیا ہے اس کی معافی مانگ لے اللہ پاک سے بھی اور عوام سے بھی، اور مل کر بیٹھے جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جتنی لیڈرشپ ہے، تاکہ اس عوام کو اس دلدل سے نکالیں، اپنے اس ملک کو ترقی دیں، تاکہ ہماری جو جگ ہسائی آپ کی وجہ سے ہو رہی ہے وہ نہ ہو. ٹھیک ہے رضوانہ صاحبہ، میں غلام عباس ارل صاحب آپ کی جانب آ رہا ہوں. پہلے رضوانہ صاحبہ سے پوچھ لیں کہ وہ معافی مانگیں گی یا ان کو لگتا ہے نہیں انہوں نے جرم ہی نہیں کیا؟ بھائی کرپشن نکالے نا، بتائیں نا کہاں کرپشن کی ہے. ہم نے 3 سال میں آگے سب کچھ تباہ کر دیا. 3 سال سے پہلے تو دودھ کی ندیاں بہ رہی تھی، سب کچھ آل از ویل تھا، پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن تھا. ہم آئے 3 سالوں میں سب کچھ تباہ و برباد کر گئے. کیوں بھائی؟ ایسی بات ہے نا. تو ایسا ہوا نا، ایسا فیکٹس اینڈ فگرز بتا رہے ہیں. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ جتنی زیادتی، جتنی جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے، جس طرح سے فسطائیت ہے اور جس طرح سے ہماری آپ نے پاکستان کی تاریخ میں آج تک عورتوں کے ساتھ اس طرح ہوا ہے. آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. بتائیں نا کہ آج تک یہ ہوا ہے کہ آپ کسی پارٹی سے جو اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی وفات کی سب سے بڑی پارٹی ہے، جو 5 صوبوں میں جس کی نمائندگی ہے، پیپلز پارٹی تو صرف سندھ تک محدود ہے. پیپلز پارٹی کی نہ پنجاب میں نہ کہیں پہ کچھ، وہ سندھ تک محدود رہ گئی ہے. نون لیگ کی حالت آپ لوگ خود دیکھ رہے ہیں. پی ٹی آئی جو پاکستان کی وفاق کی سب سے بڑی پارٹی ہے، جس نے کروڑوں میں آلموسٹ 2 کروڑ ووٹ لیا ہے، جس کی ہر چیز ہے، اس کو آپ دیوار سے بھی لگا رہے تو بھی عوام ہمیں ووٹ بھی دے رہی ہے اور سب کچھ. اور جو زیادتی آج پی ٹی آئی کے ساتھ ہوئی ہے، بغیر کسی مقدمات کے، میری آواز آ رہی ہے، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے، آپ چلان پیش کریں، سزائیں دیں. میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے رضوانہ صاحبہ. 1.5 سال سے آپ رضوانہ صاحبہ مجھے سن پا رہی ہیں، جو ہے وہ لوگوں کو پکڑ کے جیلوں میں بند کیا ہوا ہے. رضوانہ صاحبہ میرا بڑا مؤدبانہ سوال ہے،
میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، جو آپ کی خواتین پر ظلم ہو رہا ہے نہیں ہونا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف پر جو ظلم ہو رہا ہے نہیں ہونا چاہیے۔ مجھے یہ بتائیے، مریم نواز، اس کے باپ کے سامنے اس کو گرفتار کیا گیا اور پھر 158 دن وہ جیل میں رہیں، کیا وہ خاتون نہیں تھیں؟ رضوانہ غضنفر صاحب، گرفتار کرنا اتنی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اگر مردانہ پولیس عورتوں کو جو ہے وہ بازوؤں سے پکڑ پکڑ کے اور اس طرح سے گھسیٹ کے روڈوں کے اوپر لے کے جائے، میرا خیال ہے وہ بات قابل جو کہتے ہیں نا مذمت ہے۔ اور دوسری بات آپ نے جو کہی کہ مریم بی بی پورے پروٹوکول کے ساتھ آتی تھی، ان کو جس طرح کا روم دیا گیا تھا، جس طرح کی ان کے پروٹوکول دیا گیا تھا، ہم نے وہ ساری گھٹیا حرکتیں نہیں کی، جو جس کا پروٹوکول بنتا تھا ان کو اس حساب سے دیا گیا تھا۔ رہی بات کہ اگر ان کے اوپر کیسز تھے، میں آپ کو پھر بتاتی چلوں کہ وہ کیسز ہم اس وقت کے نہیں تھے۔ اچھا میڈم، آپ سے گزارش کروں، جب تک رضوانہ صاحبہ آپ کو میرا سوال سمجھ آ رہا ہے، رضوانہ صاحبہ میری بات تو سن لیجئے، جب تک آپ یہ نہیں نہ مانیں گی کہ حمزہ شہباز جو تقریباً 627 دن جیل میں رہے، نواز شریف جو تقریباً 374 دن جیل میں رہے، مریم نواز جو 158 دن جیل میں رہیں، احسن اقبال جو 64 دن جیل میں رہے، پھر شاہد خاقان عباسی جو 222 دن جیل میں رہے، شہباز شریف جو 207 دن جیل میں رہے۔ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ والا جو بات میری بات پوری سن لیں گی، وہ امتیاز چودھری، ہاں مجھے نام وہ ظلم ہے، میں مان گیا سیاسی مقدمات ہیں، جب تک آپ یہ نہیں نہ مانیں گی کہ یہ لوگ بھی سیاسی مقدمات میں جیلوں میں رہے، تب تک معاملات بہتر نہیں ہونے والے۔ ان کے گھر پہ حملہ، پھر 5ویں دن ان کے گھر پہ حملہ۔ غلام عباس سرل صاحب، پہلے تو آپ کو داد دیتا ہوں کہ آپ اتنی دیر سے خاموش ہیں۔ غلام عباس سرل صاحب، کیا سمجھتے ہیں رضوانہ غضنفر صاحبہ جو کلیم کر رہی ہیں؟ مجھے یا تو بتا دیں کہ میں بولتی جاؤں کہ کیا کروں؟ اچھا، اس کے غلام عباس سرل صاحب، حمزہ ہیں، ان کے گھر میں گھس کے غلام عباس سرل صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شیشے کی ٹیبل توڑ رہے ہیں، ٹی وی توڑ رہے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں پیپلز پارٹی یا نون لیگ کی کس خاتون کے ساتھ؟ میں غلام عباس سرل صاحب کی طرف موو کرنا چاہ رہا ہوں، کیا مجھے غلام عباس سرل صاحب سن پا رہے ہیں؟ جی میں سن پا رہا ہوں۔ جی غلام عباس سرل صاحب، جس طرح رضوانہ غضنفر صاحبہ کلیم کر رہی ہیں کہ اگر مریم نواز 158 دن جیل میں رہیں تو مسئلہ کوئی نہیں، شہباز شریف 207 دن رہے تو کوئی مسئلہ نہیں، نواز شریف 374 دن رہے کوئی مسئلہ نہیں، حمزہ شہباز 674 دن 627 دن جیل میں رہے کوئی مسئلہ نہیں، احسن اقبال اگر 64 دن جیل میں رہے مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، شاہد خاقان عباسی 222 دن جیل میں رہے مسئلہ چنتا ہی کوئی نہیں ہے۔ لیکن اگر عمران خان 16 مہینے سے جیل میں مسئلہ ہے، اگر پاکستان تحریک انصاف کے باقی رہنماؤں پر یہ ظلم، یہ تشدد، یہ جیل، یہ پابند سلاسل ہے تو پھر مسئلہ ہے۔ کیا سب پارٹیز کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ سیاسی مقدمات سے نکل کے ملک کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، جب جو سیاسی مقدمات جو ہے نواز شریف پہ بنائے گئے اس وقت بھی یہ مسئلہ تھا، پھر پیپلز پارٹی پہ بنے پھر بھی یہی مسئلہ تھا، اور آج اگر سیاسی مقدمات جو ہیں پی ٹی آئی پہ بن رہے ہیں تو پھر وہی مسئلہ ہے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ ہماری 76 سالہ تاریخ میں ہمارے جو سیاستدان ہیں انہوں نے صرف ایک ہی سبق سیکھا ہے کہ انہوں نے کوئی سبق نہیں سیکھا۔ انہوں نے ہمیشہ سے استعمال ہوئے ہیں، انہوں نے اتنی توجہ کسی بھی سیاسی جماعت نے جب حکومت میں آتی ہے کاش اتنی توجہ یہ اپنی گورننس پہ دیں، عوام کو معیشت بہتر کرنے پہ دیں تو یہ ملک جو ہے وہ کچھ اس کی صورتحال اور ہوتی۔ لیکن جب بھی کوئی حکومت میں آتے ہیں تو وہ ہمیشہ سے اپوزیشن کو دبانے میں اور ان کو کچلنے میں، ان کے اوپر سیاسی مقدمات بنانے میں، ان کو جیلوں میں ڈالنے میں، اس کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتے۔ عوام کے ساتھ تو ان کا کوئی رابطہ ہی نہیں رہتا۔ جب میری پی ٹی آئی کی دوست جو ہے اس نے بات کی کہ ہم نے کیا کیا، دیکھیں آپ نے سب سے بڑا جو اس ملک کو نقصان پہنچایا، جو آپ نے ایک وسیم اکرم پلس جو ہے اس کو مسلط کیے رکھا 4 سال آپ نے پنجاب پہ، آپ نے اتنا زیادہ قرضہ بھی لے لیا اور ڈیولپمنٹ جو ہے 0% تھی، ایک اینٹ بھی نہیں لگی پورے پنجاب میں یا کہیں بھی۔ تو اس وقت جو کچھ ہوتا رہا، جو انتقام اور جی مسرت نیازی صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی
کے پاس پلان کیا ہے اگر آپ کے بلاول بھٹو جو کہ خوبصورت خوبرو نوجوان ہیں ان کو وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے، خود تو میرا نہیں خیال اس سسٹم میں بننے سے رہے، تو کیا کوئی پلان ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس؟ اچھا، میں بالکل آپ کے سوال کا جواب دوں گی، لیکن آپ کی پرمیشن سے ایک جو ہے نا منٹ کے لیے میں اپنی بہن کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ کہہ رہی تھی کہ جی ان خواتین پر جو ہے نا ہماری خواتین پر زیادہ تشدد ہو رہا ہے، اس سے پہلے نہیں ہوا۔ اول تو میں ایک خاتون ہونے کے ناطے کہتی ہوں دنیا کے کسی بھی حصے میں اور خصوصاً پاکستان میں جس حصے میں بھی خواتین کے ساتھ اس طرح کا ظلم تشدد ہوگا، کم از کم میرے جیسی خاتون تو اس کی ہمیشہ سے مخالفت کرے گی۔ ایک دوسری وجہ یہ میری بہن کہہ رہی ہے ہم نے کب کیا، آپ کے چیئرمین صاحب کہتے تھے ریاست مدینہ بناؤں گا، میری بہن اسی ریاست مدینہ میں کب جو ہے نا کس نے میری جو لیڈر ہیں خواتین کی لیڈر ہیں پورے پاکستان کی پریزیڈنٹ ہے خواتین ونگ کی ابھی فریال کالپور صاحبہ جو ہاسپٹلائز تھی اور چاند رات کو انہیں وہاں سے گرفتار کر کے جیل بھیجا جاتا ہے، مجھے بتا دیجئے ایلیگیشن پہ یہ کون سی انسانیت تھی؟ ٹھیک ہے، دوسری بات ہے کہہ رہے جناب فلاں نے ان پر جو ہے نا مقدمات کیے تھے، خورشید شاہ صاحب کو بغیر کسی تحقیقات کے بغیر کسی چیز کے تقریباً 2 سال جیل رکھا جاتا ہے، کون سی انسانیت تھی؟ انہوں نے کہا شرجیل انعام میمن کے گھر سے جناب اور اپنا آغا سرائے دورانی کے گھر جو ہے نا بے حساب جو ہے نا کرنسی نکلی۔ ارے وہی کرنسی جو ہے نا آپ آئی ایم ایف کے منہ پہ دے مارتے، کیونکہ آپ کے تو چیئرمین کا اصول تھا کہ میں آئی ایم ایف کے منہ پہ جو ہے نا پیسے دے ماروں گا، قرضہ دے ماروں گا، یا تو میں خودکشی کر لوں گا۔ خودکشی تو خیر وہ کر نہیں سکتے تھے، اس قسم کی حرکتیں تو ان کو آتی نہیں ہے، صرف شعبے بازی انہیں آتی ہے۔ تو مجھے بتائیں آغا سرائے دورانی کے گھر پہ خواتین نہیں تھی، وہ کس انداز سے آپ لوگوں نے ان کے گھر پہ ریڈ ماری؟ کیا وہ نون لیگ نے یہ سارے مقدمات بنائے تھے؟ میں سمجھتی ہوں میرے بھائی اگر انہوں نے کل کو برا کیا تو اس کو بھی میں برا کہوں گی، اور اگر نواز شریف کی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے اور اگر یہ خواتین کے ساتھ غلط سلوک کر رہے ہیں، ناروا سلوک کر رہے ہیں، تو میں اس کو بھی کنڈم کروں گی۔ بات یہ ہے کہ ان چیزوں کو چھوڑ دیں، اس نے میرے ساتھ کیا کیا، اس نے میرے ساتھ کیا کیا، ملک کو اور عوام کو پازیٹیو سائڈ میں لے کے جائیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ اگلی دفعہ الیکشن میں آئیں تو لوگ آپ کو گندے انڈے یا ٹماٹر مارے، تو اس چیز کے استقبال سے اور اس چیز سے بچے۔ دوسری بات آپ کی بات پہ آ جاتی ہوں، بڑی مہربانی آپ نے سنا، آپ نے کہا آپ کے پاس پلان کیا ہے کہ جب میرے چیئرمین وزیر اعظم بنتے ہیں۔ میرے بھائی پاکستان پیپلز پارٹی کی تاریخ ہے، ایک ہسٹری ہے، شہید بابا آئے تو ان کی ایک لمبی داستان، لمبی تاریخ ہے کہ کیا عوام کو کیا ملک کو انہوں نے دیا۔ اسی طرح شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ آتی ہے، خواتین ہی کی بات ہو رہی ہے تو میں خواتین کی بات کر دیتی ہوں۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جیل کا سامنا کیا اور اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو ساتھ لے کے چلی، ٹھیک ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ جب وہ دیکھتی ہے کہ جیل کے اندر خواتین کے ساتھ کیا پرابلمز ہوتے ہیں تو انہوں نے خواتین جیل بنائی جب اپنے اقتدار میں آئے۔ خواتین کو بینک میں پرابلمز ہوتی ہیں تو ویمن بینک بنائے۔ اسی طرح سے بہت بہت شکریہ مسرت نیازی صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود تھیں، رضوانہ غضنفر صاحبہ پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود تھیں، اور غلام عباس ارل صاحب سینئر قانون دان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ تمام پینلسٹ کی باتوں کے بعد ایک بات سمجھ آتی ہے، سب لوگوں کی اندر کی جو بات ہے، سب لوگوں کے اندر ایک جو طوفان موجزن ہے، سب چاہتے ہیں کہ صلح ہو جائے، سب چاہتے ہیں کہ مل کے بیٹھنا، راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کرنا، بات چیت کرنا، سب کو سیاسی مقدمات سے نکالنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ سب کو اس بات کا ادراک ہے کہ اس وقت فرسٹ اینڈ فارموسٹ پرائیورٹی اتحادی حکومت کی ہونی چاہیے، عوام کے مسائل کا حل۔ اس وقت اتحادی حکومت کی فرسٹ پرائیورٹی ہونی چاہیے دہشت گردی کا قلع کما۔ اس وقت اتحادی حکومت کی پرائیورٹی ہونی چاہیے اشیاء خورونوش کی قیمتوں کو کم کرنا، پیٹرول کی قیمت کو کم کرنا، ڈیزل کی قیمت کو کم کرنا، اور کاشتکار کو سہولت دینا، عام آدمی کے لیے روزگار میسر کرنا۔ لیکن انفارچونیٹلی سب آپسی لڑائیوں میں ایسے غلطاں ہوئے ہیں کہ
کہ اب سمجھ نہیں آ رہی کہ واپسی کا راستہ کیسے اپنایا جائے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان میں بسنے والوں کی خیر کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔